लाश मैदान में पड़ी हुई है, लाश मैदान में पड़ी हुई है और शहीद होकर हैं, सहाबी हैं, गर्दन कटा करके हैं, उसके बावजूद भी अल्लाह के रसूल कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शहीद नहीं है, मैंने इनको जहन्नम में देखा है। क्यों भाई, क्या उन्होंने ऐसा गुनाह किया है? आगे हदीस सुनो, कितनी छोटी चीज है, इन्ना लिल्लाह, कितनी छोटी चीज है। फी बुरदतिन औ अबातिन गल्लहा, एक चादर थी, एक आबा था, माल तकसीम होने से पहले, माल गनीमत बांटने से पहले इन्होंने उसे उठा के अलग से रख लिया था। गलती इतनी थी, जो अवाम का माल था, सारे मुसलमानों का माल था, अलमालुल आम इसको कहते हैं, गलती इतनी हो गई कि उन्होंने वक्त से पहले वो माल उठा के रख लिया। नबी ने कहा ये हराम माल उठाने की वजह से शहीद होने के बावजूद मैंने इन्हें जहन्नम में देखा है। अपने अपने गिरेबान में झांक कर देखो, अपने अपने गिरेबान में झांक कर देखो। चंदे करके तुम मदरसों की जमीनें खरीदते हो, चंदे करके एक एक पैसा तुम लोगों से मांग मांग कर मदरसों की जमीनें खरीदते हो। आज तुम्हारे केसेस कोर्टों में चल रहे हैं। ये मेरी जमीन है, ये तेरी जमीन है। अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। देखो एक चादर उठाने की वजह से शहीद होने के बावजूद भी वो जहन्नम को चले गए हैं। तुम लोगों के माल पर अपना हक जताते हो, मदरसों पर अपना हक, मस्जिदों पर अपना हक, ऐसे कितनी चीजों पर हक जताते हो। अल्लाह तुम्हें छोड़ देगा, अल्लाह तुम्हें छोड़ देगा। हलाल और हराम की अगर ये तमीज नहीं रही तुम्हारे अंदर, अल्लाह तुम्हें छोड़ देगा। मैंने जिक्र किया है अलमाल, ये अरबी का उलमा का जुमला, अलमाल अलआम, वो माल जो सबका है, सबका माल है। कौन सा माल सबका है, कौन सा माल सबका है? हदीस पहले पढ़ देता हूं, उसके बाद में इसकी शरह तुम्हारे सामने कर देता हूं। जरा रोंगटे खड़े हो जाएंगे इस हदीस पर इंशाअल्लाह। हदीस के रावी हैं अन अमीरुल मुमिनीन उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, हजरत उमर बिन खत्ताब रावी हदीस हैं, कहते हैं मिम्मा कान यौम खैबर, खैबर का जंग, खैबर की जंग का दिन था। कहते हैं अक़बल नफ़र मिन अस्हाबिन नबी, ये एक हदीस गौर से सुन लीजिएगा, इंशाअल्लाह जिंदगी में काम आएगी आपकी। एक हदीस गौर से सुन लीजिए। अक़बल नफ़र मिन अस्हाबिन नबी, सहाबा इकराम की एक जमात, जंग हो चुकी है, लाशें जगह जगह पड़ी हुई हैं, सहाबा इकराम की लाशें पड़ी हुई हैं। जो सहाबा जंग के बाद मुआयना करते हुए जा रहे हैं, अक़बल नफ़र मिन अस्हाबिन नबी फ़क़ालू, तमाम सहाबा में सहाबा ने कहा फलानुन शहीद, ये इंतकाल हो गए हैं, ये शहीद है। वो फलानुन शहीद, फला इंतकाल हो गए हैं, जंग में मारे गए हैं, ये शहीद हैं। वो फलानुन हत्ता मर्रू अला रजुलिन, ऐसे गुजरते गुजरते एक आदमी पर सहाबा गुजरे, सहाबा ने, वो भी मरे हुए थे, सहाबी हैं, शहीद होकर हैं, मरे पड़े हैं। तमाम जो सहाबा गुजर रहे थे ना, उन्होंने उनकी तरफ इशारा कर कर कहा ये भी शहीद है, फलानुन शहीद। हदीस समझ में आ रही है, हदीस समझ में आ रही है। अल्लाह के रसूल फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, इसको शहीद मत कहो। आपने आखिर में जिसे शहीद कहा है ना, इसे शहीद ना कहो। क्यों? हदीस के अल्फाज सुन लो, कल्ला, हरगिज नहीं, इनको आप शहीद नहीं कह सकते। इन्नी रअयतुहु फिन्नार, मैंने इनको जहन्नम में देखा है। लाश मैदान में पड़ी हुई है, लाश मैदान में पड़ी हुई है और शहीद होकर हैं, सहाबी हैं, गर्दन कटा करके हैं, उसके बावजूद भी अल्लाह के रसूल कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शहीद नहीं है, मैंने इनको जहन्नम में देखा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या क्या ऐसा गुनाह हो गया उनसे? क्या उन्होंने ऐसा गुनाह कर दिया है? गर्दन कटाने के बावजूद भी, गर्दन कटाने के बावजूद, सहाबी होने के बावजूद भी, सुभान अल्लाह, अल्लाह के रसूल कहते हैं ये शहीद नहीं है। क्यों भाई, क्या उन्होंने ऐसा गुनाह किया है? आगे हदीस सुनो, कितनी छोटी चीज है, इन्ना लिल्लाह, कितनी छोटी चीज है। फी बुरदतिन औ अबातिन गल्लहा, फी बुरदतिन औ अबातिन गल्लहा, एक चादर थी, एक आबा था, माल तकसीम होने से पहले, माल गनीमत बांटने से पहले इन्होंने उसे उठा के अलग से रख लिया था। गलती इतनी थी,
جو عوام کا مال تھا، سارے مسلمانوں کا مال تھا، المال العام اس کو کہتے ہیں۔ غلطی اتنی ہو گئی کہ انہوں نے وقت سے پہلے وہ مال اٹھا کے رکھ لیا۔ نبی نے کہا یہ حرام مال اٹھانے کی وجہ سے شہید ہونے کے باوجود میں نے انہیں جہنم میں دیکھا ہے۔ اپنے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھو، اپنے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھو، چندے کر کے تم مدرسوں کی زمینیں خریدتے ہو، چندے کر کے ایک ایک پیسہ تم لوگوں سے مانگ مانگ کر مدرسوں کی زمینیں خریدتے ہو۔ آج تمہارے کیسز کورٹوں میں چل رہے ہیں۔ یہ میری زمین ہے، یہ تیری زمین ہے۔ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ دیکھو ایک چادر اٹھانے کی وجہ سے شہید ہونے کے باوجود بھی وہ جہنم کو چلے گئے ہیں۔ تم لوگوں کے مال پر اپنا حق جتاتے ہو، مدرسوں پر اپنا حق، مسجدوں پر اپنا حق، ایسی کتنی چیزوں پر حق جتاتے ہو۔ اللہ تمہیں چھوڑ دے گا، اللہ تمہیں چھوڑ دے گا۔ حلال و حرام کی اگر یہ تمیز نہیں رہی تمہارے اندر، اللہ تمہیں چھوڑ دے گا۔ یہی وجہ تھی، ایک چیز یہی وجہ ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، آپ نے کئی بار سنا ہے یہ چیز، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، سبحان اللہ، یہ حدیث بھی صحیح بخاری کی ہے۔ کہتے ہیں کہ بغیر علم کے، یہ غلام ابو بکر صدیق کا تھا، بغیر علم کے دودھ لے کر آیا۔ آپ نے سنا ہے نہیں حدیث سے؟ دودھ لے کر آیا اور انہوں نے پی لیا۔ اس کے بعد غلام کا جملہ سنو، کنتو تکہنتو لانسان فی الجاہلیہ، زمانے جاہلیت میں کہانت کیا کرتا تھا، لوگوں کی قسمتیں بتایا کرتا تھا، یہ وہی دودھ ہے۔ ابو بکر صدیق نے کہا پہلے نہیں بتایا تو نے، اور میں نے پی لیا۔ میں نے بخاری کا جملہ نوٹ کیا ہے، فَأَدْخَلَ أَبُو بَكْرَ يَدَهُ فَقَاءَ كُلَّ شَيْءٍ مَا فِي بَطْنِهِ فَأَدْخَلَ أَبُو بَكْرَ يَدَهُ فَقَاءَ كُلَّ شَيْءٍ مَا فِي بَطْنِهِ، اپنی انگلیاں پیٹ میں ڈالے اور جتنا دودھ پیے تھے واپس نکالے۔ کیوں نکالے بھائی، کیوں نکالے؟ انگلیوں میں سن لیجئے گا انشاءاللہ، 3-4 منٹ ہمارے رہ گئے ہیں۔ حرام کھانے سے کیا ہوگا شیخ؟ کیا نقصان ہوگا حرام کھانے سے؟ پہلے نمبر پر دعائیں قبول نہیں ہوگی۔ کیا نہیں قبول ہوں گی؟ دعائیں قبول نہیں ہوگی۔ آج ایسا ہی کچھ لگتا ہے، ہر نماز میں قنوت نازلہ چل رہا ہے، ہر جگہ دعائیں چل رہی ہیں، ہر منبر پر دعائیں چل رہی ہیں، مگر وہ بچے مر ہی رہے ہیں۔ جی وہ بچے مر رہے ہیں، وہ عورتیں مر رہی ہیں، یہ ظلم رک نہیں رہا ہے۔ ایسا لگتا ہے ہماری دعاؤں میں اثر ختم ہو چکا ہے۔ لگتا ہے بھائی، لگتا ہے، مجھے تو ایسے ہی لگتا ہے۔ اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک۔ اللہ ہمیں حلال کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ پہلا نقصان ہے، منع استجابت الدعاء۔ علماء کہتے ہیں دعا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرے گا۔ دوسرا، سبحان اللہ، یہ میں نے دیکھا ہے لوگوں کے سامنے، ظلمت القلب۔ کیا نقصان ہے؟ کیا نقصان ہے؟ ظلمت القلب، کبھی بھی سکون نہیں، بے چینی بے چینی بے چینی، کما رہے ہیں پھر بھی بے چینی، کما رہے ہیں پھر بھی بے چینی۔ بچے نافرمان، علماء نے یہ بھی لکھا ہے، بیوی نافرمان، علماء نے یہ بھی لکھا ہے، گاڑیاں کام نہیں آتی ہیں، سبحان اللہ۔ یہاں تک علماء کہتے ہیں اگر سواری خراب ہو گئی ہے غور کر کے دیکھ لو تمہارا کھانا حرام کا تو نہیں ہے۔ سبحان اللہ، یہ ہمارے گناہوں کا سبب ہے، ہمارے حرام کھانے کا سبب ہے۔ ہمیشہ دل کے اندر بے چینی رہتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بے چینی دور فرمائے، اللہ یہ بے چینی دور فرمائے۔